सिचुएशन ये है कि जो लेटेस्ट जुल्फी बुखारी साहब का ट्वीट आया और उन्होंने भी बताया कि उनके इंटरनेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर अहमद जंजुआ, जो कि हमारे दोस्त हैं, मजहर बरलास साहब उनके बहनोई हैं, उनको अगवा किया गया है। 3 मजीद सोशल मीडिया से वाबस्ता लोगों को, वर्कर्स को अगवा किया गया है और उनका कोई पता नहीं चल रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल इस इशू को टेकअप किया जाना है और जुल्फी बुखारी साहब ने कहा कि गुज़श्ता 2 हफ्तों में पीटीआई के सोशल मीडिया पर शदीद तरीन क्रैकडाउन हुआ है और पाकिस्तान में होने वाले मजालम की आलमी रिपोर्टिंग के बायस मेरी टीम को अगवा किया गया और बुनियादी इंसानी हकूक की इस पामाली को ज़्यादा देर तक जारी नहीं रखा जा सकेगा। और ये सिचुएशन काफ़ी गंभीर है, इसमें कोई शक नहीं है कि एक महज अपने ज़ाती मफादात के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है और पाकिस्तान की तस्वीर ख़राब हो रही है बैरून मुल्क। हाथ पांव बहुत ज़्यादा फूले हुए हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। हमारे हुक्मरानों के और ख़ासतौर पर फॉर्म 47 की सरकार, खा वो मरकज़ की हो या पंजाब की, दोनों के हाथ पांव बहुत फूले हुए हैं। मरीम साहबा, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब उखड़े उखड़े नज़र आ रहे हैं और ऐसे लग रहा है कि शायद उनको बता दिया गया है कि उनकी जो मुद्दत है वो इद्दत में तब्दील होने वाली है और वो 5 साल तो क्या 5 माह भी पूरे कर लें तो बहुत बड़ी बात होगी। तो इसलिए चीज़ें जो हैं उनको बहुत अच्छी तरह नज़र आ रही हैं और ख़ास तौर पे ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा, वो अगर आके रोना धोना शुरू कर दें तो इसका मतलब आप समझ जाएं कि हालात वाकई ही ख़राब हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का एक ज़माने में मजाक उड़ाया करते थे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी कि हुकूमत को कुछ पता नहीं होता, हुकूमती वज़रा को कुछ पता नहीं होता कि उनके सर पर कब छत जो है वो गिर जाए और उसके नीचे आके वो उस मलबे तले दब जाएंगे। तो अपोजिशन को बहुत अच्छी तरह पता होता है। तो मेरा ख्याल है कि वो बात दुरुस्त साबित हो रही है कि ख्वाजा आसिफ साहब को शायद इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि हालात जो हैं वो उनके कंट्रोल में नहीं रहे और साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि जो भी ये क्योंकि एक तो पहली बात तो ये है कि इनके पास मेजॉरिटी नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर ये बिल्कुल ज़ीरो हैं। बाकी एमक्यूएम साथ रहे, बाकी जमातें भी साथ रहें और अगर पीपल्स पार्टी नहीं है तो इसका मतलब है हुकूमत नहीं है। तो इनफैक्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटों की बैसाखियों पे ये नून लीग की गवर्नमेंट खड़ी है और इसीलिए जरदारी साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा बारगेनिंग की पोजीशन में है। और अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का मामला था तो उसमें पीपल्स पार्टी ने फिल वक्त इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि ज़रा सोच समझ के ये कदम उठाएं और उसकी पीपल्स पार्टी बहुत अच्छी तरह ये बात समझती है कि ये पाबंदी पहला मरहला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, शरीफ ख़ानदान का पहला मरहला और पहली मंजिल है कि इमरान खान साहब से छुटकारा हासिल किया जाए, पीटीआई से छुटकारा हासिल किया जाए और उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी को तो वो किसी खाते में नहीं समझते और पीपल्स पार्टी के साथ तो बाअमर मजबूरी बैठे हैं। पीपल्स पार्टी को किसी खाते में नहीं समझते कि ये किस खेत की मूली है, कि ये मुझे ज़ाती तौर पे भी पता है क्योंकि जरदारी साहब का उन्होंने नाम रखा हुआ है और ख़ास तौर पे शहबाज शरीफ साहब के बच्चे और मरीम साहबा वो अपने वालिदैन को ये कहते हैं कि जनाब ये बतीसी हमें नज़र नहीं आनी चाहिए पंजाब में। बहरहाल मामलात कुछ इसी तरह हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने का मामला था। पीपल्स पार्टी ने फिल वक्त वहाँ पे थोड़ा सा पॉज लिया है और ये स्ट्रेटेजिक पॉज है या मुस्तकिल है, या आने वाले दिनों में पता चलेगा। और दूसरी जानिब आर्टिकल 6 मुकदमा चलाया जाना था और सदर अलवी साहब पे और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब पे, डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी पे, उस पे भी अभी फिल वक्त कोई कामयाबी नहीं हो रही क्योंकि जो हुकूमत खुद लड़खड़ा रही हो और जिनके अपने फॉर्म 47 और फॉर्म 45 खुलने वाले हों और ना ही मरीम सरकार का वजूद नज़र आएगा आने वाले दिनों में, ना ही शहबाज शरीफ साहब की सरकार का वजूद नज़र आएगा। जब ये फॉर्म 45 और 47 खुल जाएंगे और सारी बातें इलेक्शन ट्रिब्यूनल में खुलकर आ जाएंगी तो बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाएगा कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास होता है जी और उस इजलास में भी ख़ास तौर पे बन्नू में जो तशद्दुद आमेज़ वाक़यात हैं और उससे पैदा शुदा सूरत हाल पे काफ़ी गौर ख़ौस किया गया और उसकी मज़म्मत भी की गई और तमाम सियासी जमातों से और सोसाइटी तंजीमों से मुनक़दा पुरअमन एहतजाज के दौरान रूनुमा होने वाले तशद्दुद आमेज़ वाक़यात मुल्क बिलख़ुसूस खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए इंतहाई तशवीश का बायस उन्होंने करार दिया और साथ साथ ये कहा गया है कि जी कम अज़ कम 5 अफराद की शहादत और मुतअद्दिद अफराद इसमें ज़ख्मी हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने कल जेल से ये हुक्म दिया था कि बन्नू के मामले की साफ शफाफ तहकीकात हो जाएँ, कमीशन बनाया जाए और कमीशन बनाकर जो जिम्मेदार हैं उनको किया जाए, क्योंकि ये जो बन्नू का वाक़या है ये बिल्कुल इसको आइसोलेशन में नहीं देखना चाहिए। इसमें बहुत सारे
پولیٹیکل موٹیوز بھی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کی قوت کو کی طاقت کو توڑنا ہے خیبر پختونخوا سے، اور ان کی جگہ پہ دیگر جو فورسز ہیں، دیگر جو پریشر گروپس ہیں، ان کو جگہ دینی ہے۔ اسی لیے پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرتی ہے، جلوس کرتی ہے، نکالتی ہے، تو اس کا تو رد عمل آتا ہے، لیکن باقی کسی سیاسی جماعت پہ اور کسی پریشر گروپس پہ کوئی رد عمل نہیں آتا، یہاں تک کہ جو فوج کو بظاہر گالیاں بھی دے رہے ہوتے ہیں ان کو بھی روک ٹوک نہیں ہے، اور یہ سارے کا سارا پاکستان تحریک انصاف پہ ہے۔ تو عمران خان صاحب نے کل یہ کہا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، تو اس پہ جوڈیشل کمیشن علی امین گنڈاپور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ انہوں نے بنا دیا ہے، اور جو شکوک و شبہات آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا پہ علی امین خان گنڈاپور کے حوالے سے آپ کو وقتاً فوقتاً نظر آتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ایسی کوئی بات مجھے تو کم از کم نہیں نظر آ رہی کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ کمپرومائزڈ ہیں، وہ کمپرومائز نہیں ہیں، عمران خان صاحب سے مسلسل رابطے میں ہیں، اور آپ اسٹریٹجی تبدیل ہو سکتی ہے اور حکمت عملی اب مختلف ہو سکتی ہے اپنے گول اچیو کرنے کے لیے، لیکن یہ کہنا کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، یہ بہت مشکل ہوگا، اور یہ ایسی باتیں بہت مشکل ہیں۔ اسی لیے انہوں نے نہ صرف یہ کہ بنو کے معاملے میں واضح طور پہ انہوں نے ایک اسٹینڈ لیا اور ان کا موقف سامنے آ چکا ہے، لہذا انہوں نے کمیٹی بنا دی ہے، اور پھر ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی جو رپورٹ ہے یہ پبلک بھی کی جائے گی اور سب کو بتایا بھی جائے گا۔ لہذا پاکستان تحریک انصاف نے صوبائی حکومت کو تاکید کی ہے کہ امن کو بحال کرنے کے لیے فوری کوشش کی جائے، مقتولین کے خاندانوں کو معقول معاوضہ دیا جائے اور زخمیوں کے علاج معالجے کا فوری طور پہ بندوبست کیا جائے، دہشت گردی کے فریق پر قابو پانے کے لیے خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتیں یکجا اور دہشت گردی کو جواز بنا کر صوبے میں کسی قسم کے نئے آپریشن اور نہتے پرامن شہریوں پر گولیاں برسانے کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کو ایک اور اچیومنٹ بھی ہوئی ہے، اے این پی بھی پاکستان تحریک انصاف کی ہم خیال بن چکی ہے اس معاملے میں، اور کچھ اور سیاسی جماعتیں بھی آہستہ آہستہ آ رہی ہیں جو کہ نہیں چاہتی کہ کسی بھی قسم کا خون خرابہ ہو اور دوبارہ سے ایک فوجی آپریشن شروع کیا جائے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کا ایک ہنگامی اجلاس بھی ہوا، اور اس اجلاس میں سربراہ سے اس کے سینئر سیاستدان جناب محمود خان اٹک تھا، اور بیرسٹر گوہر علی خان اور عمر ایوب خان اور شبلی فراز صاحب اور رؤف حسن صاحب یہ بھی شریک ہوئے، اور چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حمد رضا صاحب تھے، مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ ناصر عباس راجہ تھے، جے یو آئی شیرانی گروپ کے سربراہ سید قاسم آغا بھی شریک ہوئے، اور ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پہ بھی بات ہوئی، اور عمران خان صاحب اور تمام سیاسی اسیران کی رہائی کے لیے متفقہ طور پر ایک قرارداد منظور کی گئی متحدہ اپوزیشن نے، اور بے بنیاد مقدمات میں جیل میں ناحق قید عمران خان اور ان کی محترمہ اہلیہ بشرا بی بی سمیت تحریک انصاف کے تمام قائدین اور کارکنان کی فوری رہائی کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ متحدہ اپوزیشن کی اس اجلاس میں یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان اور پارٹی کے دیگر عہدیداران کے خلاف قائم مقدمات قوانین اور انصاف کے اصولوں کے خلاف ہیں۔ بنو امن مارچ میں پیدا ہونے والی کشیدہ صورتحال کی واضح تحقیقات کا بھی کہا گیا کہ جی واضح تحقیقات ہونی چاہیے۔ اور میں ایک آپ کو بتا دوں کہ ایک واقعہ ہوتا ہے خیبر پختونخوا میں بنو میں، اور اس پہ صوبائی حکومت کا میٹر ہے، صوبائی حکومت اس کی رسپانسیبل ہے، اور صوبائی حکومت نے اقدامات اٹھانے ہیں، اور انہوں نے اپنے اقدامات اٹھا لیے خیبر پختونخوا میں۔ علی امین گنڈاپور نے جیسے میں نے کو بتایا وزٹ بھی کیا، لینڈ آرڈر کی سچویشن کو بھی چیک کیا، اور اس کے بعد ایک کمیشن بھی بنا دیا، پھر یہ بھی بتا دیا کہ یہ پبلک ہوگی اس کی رپورٹ۔ لیکن اس پہ فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ کیوں اتنے زیادہ پریشان ہیں؟ کیونکہ جوڈیشل کمیشن بنانے پہ اور اس کی رپورٹ پبلک کرنے پہ اور اس کی انویسٹیگیشن سٹارٹ ہونے پہ اس پہ ریاکشن کہاں سے آ رہا ہے؟ جناب عطا تارڑ صاحب اس پہ فیڈرل گورنمنٹ کے جو وزیر اطلاعات ہیں وہ اس پہ ریاکشن دے رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب یہ تو تحقیقات ہونی نہیں چاہیے، یہ تو خیبر پختونخوا کی حکومت کو اختیار ہی نہیں ہے، اور یہ بالکل غلط ہے اور یہ صحیح نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کچھ دال میں کالا کالا نظر آتا ہے، تو ایسے لگتا ہے کہ یہ جو جوڈیشل کمیشن بنا کے تحقیقات کا اعلان کیا ہے صوبائی گورنمنٹ نے، اس سے تارڑ صاحب کیوں پریشان ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ کیوں پریشان ہے، پنجاب گورنمنٹ کیوں پریشان ہے، اس کا ذرا جائزہ لیا جانا چاہیے۔ اس نقطے پہ ضرور غور کرنا چاہیے کہ یہ بالکل اسی طرح سے خیبر پنجاب میں اگر کوئی ایشو ہو جائے، خدا نہ خواستہ کوئی لینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو جائے، تو اس پہ وہاں کی حکومت نے اقدامات اٹھانے ہیں، اور اس پہ اگر
फेडरल गवर्नमेंट या फिर कोई सूबाई और हुकूमत, दूसरी हुकूमत जो है वो उस पर एतराज़ात करे, तो ये फिर लगता है कि उनका भी कोई ना कोई अमल दखल होगा, ये ज़रूरी है। खैबर पख्तूनख्वा के मौजूदा IG और चीफ सेक्रेटरी जो है वो सूबे में अमन व अमान कायम करने में बिल्कुल नाकाम रहे हैं, लिहाजा ये मुतालबा किया गया है कि इनको फौरी तौर पर बरतरफ किया जाए। मेरा ख्याल है ये बात दुरुस्त है कि ये वही पुराने चले आ रहे हैं, और अगर काबिल एतमाद पुलिस ऑफिसर और ब्यूरोक्रेट्स जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो नहीं होंगे, तो आपका एजेंडा, आपका मंशूर जो है वो आगे बढ़ नहीं सकता। इसलिए हम ख्याल होना ज़रूरी है और हम आहंगी होना ज़रूरी है। तो ये बात दुरुस्त है कि जो बुनियादी तौर पे चीफ सेक्रेटरी और IG जो हैं वो इसके रिस्पॉन्सिबल हैं, और वो सिमट बैठे हैं, और वो केयर टेकर सेटअप से चले आ रहे हैं, और उनको अभी तक तब्दील नहीं किया गया। तो ये एक सवाल मौजूद है। अवाम की गैर मुंतखब और गैर नुमाइंदा फॉर्म 47 की हुकूमत फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो और मुल्क में नए आम इंतखाबात करवाए जाएँ। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का मुल्क भर में अगले जुमे को 26 जुलाई को मुल्क गिर जो है एहतजाज का ऐलान किया है, और इमरान खान समेत तमाम सियासी कैदियों की रिहाई और मैंडेट की वापसी समेत दीगर मुतालबात की मंजूरी के लिए अगला जुमा जो है वो मुल्क गिर पुरअमन एहतजाज के लिए रखा गया है।